मुक़द्दस मत्ती की अंजील में से 3 बाब निकालें। बड़े तहम्मुल से इसको सुनिएगा, हो सकता है कि थोड़ा सा टाइम ऊपर हो जाए। हालेलुया। मुक़द्दस मत्ती की अंजील में से 3 बाब और उसकी 14वीं आयत से हम इसको पढ़ रहे हैं। लिखा है, उस वक्त यीशु गलील से यरदन के किनारे यूहन्ना के पास उससे बपतिस्मा लेने आया, मगर यूहन्ना ये कहकर उसे मना करने लगा कि मैं आप तुझसे बपतिस्मा लेने का मोहताज हूँ और तू मेरे पास आता है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, अब तू होने ही दे, क्योंकि हमें इसी तरह सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। इस पर उसने होने दिया और यीशु बपतिस्मा लेकर फिलफोर पानी के पास से ऊपर गया, और देखो उसके लिए आसमान खुल गया और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानंद उतरते और अपने ऊपर आते देखा। और देखो आसमान से ये आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। आमीन, हालेलुया। ये मैसेज आपके लिए बहुत ही बाइस बरकत है, बहुत ब्लेस्ड मैसेज है। आपको इस मैसेज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए, और ये मैसेज जब आप सीखते हैं इसको दूसरों को भी ज़रूर आगे सिखाना चाहिए। इसको डिलीवर करें, इसको शेयर करें, ताकि बहुत से लोग जो अब तक बपतिस्मा याफ्ता नहीं हैं उनको ज़रूर बैप्टाइज लेना चाहिए। और जब आप उनको शेयर करेंगे इस ब्लेस्ड मैसेज को, तो ज़रूर ही वो बपतिस्मा लेंगे। बपतिस्मा लफ्ज़ है यूनानी ज़बान का, इसका माना है अस्तबाग। अस्तबाग का माना है डुबकी लगाना पानी के अंदर, रंगया जाना। और ये लफ्ज़ बपतिस्मा 20 मरतबा बपतिस्मा नए अहदनामा में आया है। और इस लफ्ज़ बपतिस्मा के बहुत से फ़ायदे हैं। अगर आप इससे बैप्टाइज होते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, तो इससे बहुत से फ़ायदे हैं। तो मसीह के नज़दीक भी इसका माना यही है, गोते के साथ डुबकी लगाना पानी के अंदर। मसीह भी इसको बपतिस्मा को गोते से ही तशबीह देते हैं, और बल्कि उन्होंने खुद भी पानी के अंदर बपतिस्मा गोते के साथ ही लिया, डुबकी लगा के लिया। तो यही इसका माना है, मसीह के ज़हन में इसका यही माना बनता है। अब इस बपतिस्मा के जो रूहानी फ़ायदे हैं वो बहुत हैं। रूहानी फ़ायदे देखें तो पहला फ़ायदा क्या हुआ? पहला फ़ायदा लेने वाले को ये हुआ कि यीशु मसीह ने कहा कि हमें सारी रास्तबाजी इसी तरह ही पूरी करना मुनासिब है। तो पहला फ़ायदा क्या हुआ कि जब हम बैप्टाइज लेते हैं तो हम पूरी रास्तबाजी को हासिल कर लेते हैं। आमीन। क्या करते हैं? हम पूरी रास्तबाजी को हासिल करते हैं, हम पूरी रास्तबाजी को अपने ऊपर ले लेते हैं, और यूं हम रास्तबाज बन जाते हैं। दूसरा फ़ायदा इसका देखें, यीशु मसीह ने जब बैप्टाइज लिया तो बाइबल बयान करती है कि उसके लिए आसमान खुल गया। आमीन। उसके लिए क्या हुआ? आसमान खुल गया। इसी तरह हर फर्द बशर जो बैप्टाइज लेता है उसके लिए आसमान खुल जाता है। और जब उसके लिए आसमान खुल गया, जिसने बैप्टाइज लिया, जब उसके लिए आसमान खुल गया, तो फिर आसमानों की वो कौन सी चीज़ है जो वो हासिल नहीं कर सकता? बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि आसमान जो खुदा का अच्छा खजाना है तुम्हारे लिए खुल गया। आमीन। यानी कि वहाँ से हर एक चीज़ को आप ले सकते हैं। जिसने बैप्टाइज लिया है उसके लिए आसमान खुला है। आमीन। जिसने बपतिस्मा लिया है, आसमान किसके लिए खुला है? उसके लिए आसमान खुला है, और वो आसमान से हर उस चीज़ को हासिल कर सकता है, आसमान से हर उस चीज़ को ले सकता है जिसको उसकी ज़रूरत है। वो जिस चीज़ को अपनी ज़रूरत समझता है आसमान को ले, क्योंकि उसके लिए अब आसमान खुल गया है।
तीसरा फ़ायदा ये है कि आसमान से उसके लिए आवाज़ ही आती है जिसने बैप्टाइज लिया है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मेरी प्यारी बेटी है। अब आप सोच सकते हैं कि जब बाप अपने बेटे को कहता है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मेरी प्यारी बेटी है, तो फिर बाप का उसके साथ कैसा लव है, बाप की उसके साथ कैसी मोहब्बत है। अगर दुनियावी तौर पर भी देखा जाए, अगर 5 बच्चे हैं या 10 बच्चे हैं, लेकिन जब बाप किसी बेटे को कहता है कि ये मेरा प्यारा बेटा है या ये मेरी प्यारी बेटी है, तो वो क्यों ऐसा कह रहा है? क्यों बाप ये कहता है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, ये मेरी प्यारी बेटी है? क्यों? उसके पीछे कोई रीज़न है। रीज़न क्या है? वजह क्या है? वजह ये है क्योंकि बाप या माँ किसको कहेंगे कि ये मेरा प्यारा बेटा है? जो फर्मबरदारी करेगा, आमीन, जो हुक्म को मानेगा, जो फर्मबरदारी करता है, उसको माँ बाप कहते हैं कि ये मेरा प्यारा बेटा, ये मेरी प्यारी बेटी है, ये मेरे हुक्म को मानती है, ये ताबेदार है, ये मेरा बेटा बहुत फर्मबरदार है, या मैं जो कुछ भी इसको कहता हूँ ये वो करता है। और अब जब वो माँ बाप का फर्मबरदार हो गया और माँ बाप का प्यारा हो गया, तो अब आप मुझे बताएं माँ बाप कौन सी चीज़ है जो उससे मना रखेंगे, जो उससे बाज रखेंगे? माँ बाप कोई भी चीज़ उससे मना या बाज नहीं रखेंगे, क्योंकि वो बेटा फर्मबरदार है, वो बेटी फर्मबरदार है, लिहाजा उसके लिए माँ बाप वो सब कुछ उसको प्रोवाइड करेंगे जिन चीज़ों की उसको ज़रूरत होगी। इसी तरह वो शख्स जो बैप्टाइज लेता है, आसमानी बाप उसे कहता है कि ये मेरी प्यारी बेटी है, ये मेरा प्यारा बेटा है, और उसके लिए वो सब कुछ है, जो कुछ वो चाहता है कि उसको मिलना चाहिए, आसमानी बाप उसको देता है। और यीशु मसीह ने भी कहा है, जो कुछ तुम मेरे बाप से मेरे नाम से मांगोगे, आमीन, जो कुछ भी तुम मेरे बाप से मेरे नाम से मांगोगे, यकीन कर लो कि वो सब तुमको मिल गया। आगे यीशु ने कहा यकीन कर लो, यकीन कर लो कि सब कुछ तुमको मिल गया, जो कुछ तुम मेरे बाप से मेरे नाम से मांगोगे। अब यीशु के नाम से कौन मांगेगा? जो यीशु मसीह को कबूल करेगा। कौन मांगेगा? जो यीशु को कबूल करेगा, और जो यीशु को कबूल करेगा वही इस काबिल होगा कि उसको वो सब चीज़ें मिल सकेंगी, और वही यीशु मसीह के नाम से मांग भी सकता है। फिर इसका आप देखते हैं कि रूहानी माना इसका ये है, इसका फ़ायदा और ये है कि हम मसीह के साथ दफन होते हैं। क्या होता है? मसीह के साथ दफन होते हैं जब हम मसीह को कबूल करते हैं। इसके लिए रोमियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है, अगर आप इसको निकालते हैं 6 बाब। मैं इसको जल्दी जल्दी क्लोज़ करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि लंबा टॉपिक है, हम जल्दी से इसको क्लोज़ कर लें। तो 6 बाब की 3री आयत में लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो मसीह यीशु में हम शामिल होते हैं। याद रखें, उस वक्त तक हम मसीह में शामिल नहीं हैं जब तक हम बपतिस्मा नहीं लेते। हमारी दुआएं रायगा, हमारे अमाल रायगा, हमारी नेकियां रायगा, हमारा प्रचार रायगा, जब तक हम मसीह में शामिल नहीं होते। तो बपतिस्मा लेने से हम मसीह यीशु की मौत में शामिल हो जाते हैं। पहले नंबर पर मसीह में शामिल होते हैं, और फिर उसकी मौत में शामिल होते हैं, और फिर बपतिस्मा के वसीला से हम मसीह के साथ, चूँकि शामिल होने से मसीह के साथ ही क्या हो गए? दफन होते हैं। और जब मसीह में शामिल हुए, मसीह की मौत में शामिल हुए, और फिर मसीह के दफन में शामिल हुए, और फिर मसीह के साथ जब जी उठे, आमीन, जब मसीह के साथ दफन हुए तो फिर मसीह के साथ जी भी उठे, और जब मसीह के साथ जी उठे तो मसीह जब आसमान पर गया तो हम भी मसीह के साथ आसमान पर गए। और जब मसीह बाप के दाहिने हाथ बैठा, चूँकि हम उसमें शामिल हैं, तो हम भी उसके बाप के दाहिने हाथ तख्त पर बैठते हैं। ये सिर्फ आगाज़ कब होता है?
बपतिस्मे से। बपतिस्मे से आगाज़ होता है। तो बपतिस्मा मसीह यीशु में शामिल होना, मसीह यीशु के साथ मर जाना, मसीह यीशु के साथ दफन होना, मसीह यीशु के साथ जी उठना और मसीह यीशु के साथ आसमान पर जाना और मसीह यीशु के साथ बाप के दाहिने हाथ बैठना। और फिर जब मसीह आसमान से वापस आता है तो हम मसीह के साथ ही वापस आते हैं। और दूसरा इसका रूहानी माना और फ़ायदा ये है, जब हम पतरस का खत पढ़ते हैं तो पतरस के खत के पहले बाब तीसरे बाब की 21 नंबर आयत में लिखा है, इसको भी ज़रा पढ़ें, इस वर्ष को। पतरस के खत में से उसका तीसरा बाब और उसकी 21 नंबर आयत में लिखा है, और उसी पानी का मुशाबा भी यानी बपतिस्मा यीशु मसीह के जी उठने के वसीला से, आमीन, यीशु मसीह के जी उठने के वसीला से अब तुम्हें बचाता है। कौन बचाता है? बपतिस्मा। बपतिस्मा हमें बचाता है। मसीह यीशु के जी उठने के वसीला से अब तुम्हें बचाता है, उससे जिस्म की नजासत का दूर करना मुराद नहीं। बहुत से लोग कहते हैं नहाने से, ये नहाने की बात यहाँ पर नहीं हो रही, जिस्म की नजासत दूर करने की बात यहाँ पर नहीं हो रही, बल्कि मसीह यीशु में शामिल होने की बात हो रही है, मसीह यीशु में एक होने की बात हो रही है, मसीह के साथ होने की बात हो रही है। और लिखा है कि बपतिस्मा जब हम लेते हैं तो वो हमें बचाता है। और फिर लिखा है कि बपतिस्मे से मुराद नजासत, बदन की नजासत दूर करना मुराद नहीं है, बल्कि खालिस नियत से खुदा का तालिब होना, आमीन। तो बपतिस्मा से मुराद है खालिस नियत से खुदा का तालिब होना, यानी कि जिस दिन आपने बपतिस्मा ले लिया, सुनिए, जिस दिन आपने बपतिस्मा लिया, आपने लोगों के सामने ये ऐलान किया कि अब मैं खालिस नियत से खुदा का तालिब रहूँगा। ये ऐलान हो गया। जब आपने बैप्टाइज लिया तो इसका ऐलान ये हुआ, खुल्म खुला जिसे ऐलान कहते हैं, ऐलान ये आपने किया कि आपने सबके सामने जब बैप्टाइज लिया तो आपने खुदा के साथ खालिस नियत से चलने का ऐलान किया। खालिस नियत से खुदा के तालिब होना, तालिब से क्या मुराद है? खालिस नियत से खुदा का तालिब होना मुराद है। बपतिस्मा लेते हैं जब आप, तो इससे मुराद खालिस नियत से खुदा का तालिब होना है। आज जो डिसाइर कर रहे हैं कि मैंने बैप्टाइज लेना है, तो उसके पीछे उनकी जो नीयत है वो ये होनी चाहिए कि अब मैं खालिस नियत से खुदा का तालिब हूँगा, अब मैं खालिस नियत से खुदा के तलबगार रहूँगा। अब तालिब होने से मुराद, तालिब लफ्ज़ है चाहत, तालिब लफ्ज़ है चाहत करना, और चाहत का लफ्ज़ है लव करना, और लव का मतलब मोहब्बत है, यानी मैं खालिस मोहब्बत रखूँगा खुदा के साथ। जब आप बैप्टाइज लेते हैं तो इसका मतलब है आप खालिस मोहब्बत से खुदा के साथ चलना चाहते हैं। वो जो खुदा ने हुक्म दिया और खुदा ने कहा कि सारे दिल से और अपने सारे दिल से, अपनी सारी ताकत से, अपने सारी अकल से और अपनी सारी जान से, अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से, अपनी सारी अकल से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत कर। जब आपने बैप्टाइज ले लिया तो फिर आप ऐसे ही खुदा के तालिब होने जा रहे हैं कि आप अपने पूरे दिल से खुदा के साथ चलने के लिए एग्री हो गए हैं, आप पूरे दिल से खुदा से लव करने के लिए एग्री हो गए हैं। इसलिए आज आप बैप्टाइज लेकर पुराने इंसान को आप फिनिश कर रहे हैं, आमीन, पुराने इंसान को आप ख़त्म कर रहे हैं। तो जब आप बैप्टाइज लेते हैं तो इसका एक और फ़ायदा ये होता है कि पहला वाला इंसान मर जाता है।
اب پہلا والا انسان وہ کون سا انسان ہے جو مر گیا بیپٹائز لینے سے؟ وہ پہلے والا انسان مر گیا، وہ پہلے والا انسان فنش ہو گیا، اور وہ پہلے والا انسان جاتا رہا، اور ایک نیا انسان اب پیدا ہو گیا ہے نئے سرے سے۔ جب یسوع مسیح نے کہا جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ تو جو پہلے والا انسان ہے، پہلے والا کون سا انسان؟ وہ پہلے والا انسان جو گالیاں بکنے والا انسان تھا وہ مر گیا ہے۔ وہ پہلے والا انسان جو زناکاری کرنے والا انسان تھا وہ مر گیا ہے۔ وہ پہلے والا انسان جو چوری کرنے والا انسان تھا وہ مر گیا ہے۔ وہ پہلے والا انسان جو گھمنڈ اور غرور کرنے والا انسان تھا وہ فنش ہوا ہے۔ اور آپ ایسے ہی انسان کو فنش کرنے جا رہے ہیں جب آپ بیپٹائز لیتے ہیں۔ آپ ایک ایسے انسان کو ختم کرنے جا رہے ہیں جو جب آپ بیپٹائز لیتے ہیں، وہ انسان فنش کرنے جا رہے ہیں جو پہلے گالیاں بکنے والا تھا، چوریاں کرنے والا تھا، گھمنڈی تھا، غرور اس کے اندر تھا، تکبر اس کے اندر تھا، اور ہر طرح سے لڑائی اور جھگڑا اور فساد کرنے والا تھا، اور نشہ کرنے والا تھا، بدگوئیاں کرنے والا تھا، ہر طرح سے وہ برے کام کرنے والا جو شخص تھا، اور اس شخص کو آپ مارنے جا رہے ہیں، اور اب نئے سرے سے ایک نیا انسان پیدا ہونے کے لیے جا رہے ہیں، اور وہ انسان جو خدا سے لو کرنے والا، خدا سے محبت کرنے والا انسان ہے، وہ اب پیدا ہونے جا رہا ہے۔ بہت دفعہ لوگ یہ کوسچن کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سر اس نے بھی تو بیپٹائز لیا ہوا ہے، یہ تو شخص، اس میں تو کوئی تبدیلی نہیں آئی، یہ تو ویسے ہی ہے۔ اصل میں وہ شخص جو پہلے والا شخص جس نے بیپٹائز لیا ہوا ہے، وہ یا تو اس کو ٹیچ نہیں صحیح کیا گیا، اس کو بتایا نہیں صحیح گیا، اور پھر یا یہ ہے کہ وہ شخص جو پرانے والا تھا وہ مرا ہی نہیں ہے۔ اگر وہ مرا ہوتا تو مرا ہوا شخص نہ تو گالیاں نکال سکتا ہے، نہ کسی کا نقصان کر سکتا ہے، نہ ہی وہ لڑائی جھگڑا کر سکتا ہے، نہ کسی کے خلاف کھڑا ہو سکتا ہے۔ ایک شخص جو پہلے والا شخص جو مر گیا ہے، وہ جو پرانا آدم تھا، وہ جو پہلے والا آدم تھا وہ فنش ہو گیا ہے، پر اب ایک نیا انسان پیدا ہوا ہے، اور وہ نیا انسان نئی مخلوق ہے۔ آمین۔ آپ نے کبھی نئی مخلوق دیکھی ہے؟ نئی مخلوق وہ ہے جو یسوع مسیح پر ایمان لا کر بپتسمہ لے کر نئے سرے سے پیدا ہوئی ہے، یہ وہ مخلوق ہے۔ آپ اس مخلوق کا حصہ بننے جا رہے ہیں، آپ ایک نیا انسان بن رہے ہیں، آپ وہ انسان بن رہے ہیں جو اب گالیاں نکالنے والا نہیں ہے۔ آپ ایک نئی مخلوق بنے ہیں، وہ مخلوق بنے ہیں، یہ ایک ایسی مخلوق ہے جب آپ بیپٹائز لیتے ہیں تو دنیا بولے کہ یہ شخص جو ہے یہ پہلے اس طرح کا تھا، پر اب اچانک اس کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے کہ یہ چرچ جانا جب سے شروع ہوا ہے، اس کے ہاتھ میں جب سے بائبل مقدس آئی ہے، جب سے یہ روحانی لوگوں کے ساتھ ملا ہے، تو اب یہ مکمل طور پر ہی چینج ہو گیا ہے، مکمل طور پر یہ بدل گیا ہے۔ اب نہ جانے پتہ نہیں ہے اچانک اس کے اندر کیسے یہ تبدیلی آ گئی ہے۔ یہ تو لڑائیاں کرتا تھا، یہ تو جھگڑے کرتا تھا، یہ تو فساد کرتا تھا، یہ تو نشہ کرتا تھا، یہ تو زناکار تھا، یہ تو بدکار تھا، پر جب سے اس کے ہاتھ میں بائبل مقدس آئی ہے یہ تو بدل کر کوئی اور طرح کا انسان بن گیا ہے۔ اب یہ مکمل طور پر ہی چینج ہمیں نظر آتا ہے جب دنیا آپ کے بارے میں یہ بولنا شروع کر دے تو پھر آپ ایک نئی مخلوق ہیں، اور نئی مخلوق گالیاں نکالنے والی نہیں۔ یہ وہ مخلوق ہے جو زناکاری نہیں کرتی، یہ وہ مخلوق ہے جو بدکاری نہیں کرتی، جو چوری نہیں کرتی، جو ڈکیٹی نہیں کرتی، جو حرام کاری نہیں کرتی، جو گھمنڈ نہیں کرتی، جو غرور نہیں کرتی، جس کے اندر گناہ کا کوئی عنصر ہی نہیں رہتا، کیونکہ وہ پہلے والا شخص۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، نہ صرف وہ گناہ چلے گئے، بلکہ جب وہ پہلے والا شخص مر جاتا ہے تو پھر یاد رکھیں یہ نیا آنے والا شخص خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لانے کے وسیلہ سے نیا ہے، اور یہ نیا آنے والا شخص خدا کا تخم سے پیدا ہونے والا نیا انسان ہے جس کے اندر خدا کا ڈی این اے ہے۔ اور یہ نیا آنے والا شخص جو ہے یہ اب بیماریوں کا شکار نہیں ہوگا، کیونکہ بیماریوں کا شکار ہونے والا جو بدن تھا وہ فنش ہو گیا ہے۔ بیماریوں کا شکار ہونے والا بدن مر گیا ہے،
बीमारियों का शिकार होने वाला बदन ख़त्म हो गया। क्यों ख़त्म हो गया? क्योंकि उसके अंदर गुनाह था और गुनाह की मजदूरी मौत थी। आपने बैप्टाइज लेकर उस गुनाहगार बदन को आपने फिनिश कर दिया, गुनहगार बदन को आपने मार दिया है। और चूंकि गुनाह के सबब से बीमारियां आती थी और जब वो गुनाह का ही खात्मा हो गया, वो बदन ही मर गया, तो अब नए इस बदन के अंदर ना तो बीमारी हमला कर सकती है क्योंकि इसके अंदर अब गुनाह रहा नहीं है। ये एक नया इंसान पैदा हुआ है, ये खुदा के तुखम से पैदा हुआ है, ये खुदा से पैदा हुआ है। और बाइबल कहती है जो खुदा से पैदा होता है वो गुनाह कर ही नहीं सकता। और बाइबल में लिखा है ये ना इंसान के इरादा से, ना इंसान की ख्वाहिश से, बल्कि खुदा से पैदा हुआ है। और ये खुदा से पैदा होने वाला वही शख्स है जो यीशु पर ईमान लाता है और बैप्टाइज लेता है। तो याद रखें, अगर बपतिस्मे के बाद भी किसी शख्स के अंदर बीमारियां हमला करती हैं तो फिर वो सही से खुदा के साथ वफादार नहीं है। बपतिस्मे के बाद बीमारियों का तो बनता ही नहीं है कि वो बदन के ऊपर हमला करें, क्योंकि ये आने वाला नया इंसान जो है इसमें गुनाह नहीं रहा। गुनाह यीशु ने इसका उठा लिया है और गुनाह के सबब से बीमारी आती है। जब गुनाह का ही खात्मा हो गया है तो फिर बीमारी तो आ ही नहीं सकती बदन के ऊपर। ये कभी हो ही नहीं सकता कि एक शख्स जिसने नई पैदाइश को हासिल कर लिया हो वो गुनाह का, वो बीमारी का शिकार हो जाए, वो गुनाह का शिकार हो जाए। अगर वो खुदा के तुखम को अपने अंदर रखे तो कभी उस पर बीमारी हमला नहीं कर सकती है। और फिर इसका एक और फ़ायदा ये है कि अस्तबाग नई ज़िंदगी को हासिल करता है। अस्तबाग की वसीला से हम नई ज़िंदगी, हम जब बपतिस्मा लेते हैं तो हम नई ज़िंदगी को हासिल करते हैं। और नई ज़िंदगी के बारे में खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया है कि हमेशा की ज़िंदगी मैं हूँ। आमीन। यानी वो शख्स जो बैप्टाइज लेता है वो मर जाता है और उसके अंदर अब कौन ज़िंदा है? अब मसीह ज़िंदा है, क्योंकि हमेशा की ज़िंदगी कौन है? मसीह है। क्योंकि वो जो पुराना इंसान था वो क्या हो गया? वो मर गया है, पुराना इंसान फिनिश हो गया है और अब एक नया इंसान पैदा हुआ है। और इस नए इंसान के अंदर कौन है? अब मसीह है। क्योंकि जब हम मसीह के साथ मर गए और फिर हम कब्र में गए तो कब्र में कौन पड़ा हुआ था? मैं और आप पड़े हुए थे। कब्र में कौन था? मैं और आप। मसीह कहाँ था? फरदौस में। हम कहाँ थे? कब्र में। मसीह कहाँ है? फरदौस में। हम कहाँ थे? हम कब्र में थे। तो कब्र के अंदर जो बदन पड़ा हुआ था वो मैं पड़ा हुआ था, वो हम पड़े हुए थे। और उस बदन के अंदर कौन आया? उस बदन के अंदर मसीह आया और उसने उस बदन को पहना और बदन उस बदन को पहन कर बाहर आ गया। अब जब हम चलते हैं तो मसीह चलता है, क्योंकि मसीह ने इस बदन को पहना है। पर मसीह इस बदन को कब पहनेगा? जब हम बैप्टाइज लेंगे, मसीह के साथ हम एक हो जाएंगे, मसीह को हम मौका देंगे कि वो हमें पहन ले। तो पुराना इंसान मर गया और एक नया इंसान मसीह जिसको पहन कर कब्र से बाहर आया है वो एक नया इंसान है और उस पर अब बीमारियों का कोई इख्तियार नहीं है। फिर इसका एक और फ़ायदा ये है कि अस्तबाग जो है ये हमें नजात देने में फ़ायदामंद है, क्योंकि यीशु मसीह ने हुक्म दिया कि जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले, और आगे क्या लिखा है? वो नजात पाएगा। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो नजात पाएगा। तो जब हम बपतिस्मा लेते हैं, नंबर 1 हम ईमान लाते हैं, नंबर 2 फिर हम बपतिस्मा लेते हैं और नंबर 3 पे हमें क्या मिल जाता है? नजात मिल जाती है। तो बपतिस्मा के वसीला से हमारी नजात पूरी होती है। बपतिस्मा के वसीला से हम रास्तबाजी को पहन लेते हैं। आमीन। रास्तबाजी कौन है? रास्तबाजी यीशु मसीह है और हम यीशु मसीह, अपनी हमारी कोई रास्तबाजी नहीं है और अपनी रास्तबाजी हमारे किसी काम की भी नहीं है। हम कभी भी अपने कामों से नजात नहीं पा सकते, हम कभी भी अपने कामों से रहाई नहीं पाएंगे, बल्कि हमारी जो काम आने वाली रास्तबाजी है, जिसने हमें बचाया है, वो मसीह खुदावंद है और मसीह की रास्तबाजी को हमने पहन लिया है। और फिर गलतियों के खात में 3 बाब की 27वीं आयत में लिखा है, और जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह यीशु को पहन लिया। तो हमने किसको पहन लिया?
मसीह यीशु के। किसके वसीला से? बपतिस्मा लेने के वसीला से हमने मसीह यीशु को पहन लिया। एक तरफ मसीह ने हमें पहन लिया और दूसरी तरफ हमने मसीह को पहन लिया। ये बड़ी सुंदर बात है कि हमने मसीह को पहन लिया और मसीह ने हमें पहन लिया। उसने हमें पहना और कब्र से हमें बाहर लेके आया और हमने मसीह को पहना और हम दुनिया में गए ताकि हम जब किसी को दिखें तो मसीह दिखे। तो जब हम मसीह को पहन लेते हैं, जैसे कि हमने ये कपड़े पहने हैं तो कपड़े नज़र आ रहे हैं, हमारा बदन नज़र नहीं आ रहा। और इसी तरह जब हम मसीह को पहन लेंगे तो फिर हम नज़र नहीं आते बल्कि मसीह नज़र आता है। इसलिए जब कोई आपको देखेगा तो वो मसीह को देखेगा, लेकिन उस वक्त ही आप में से मसीह नज़र आएगा जब आप उसको पहने रहेंगे। लेकिन अगर कपड़ों की तरह जैसे हम कपड़े चेंज कर देते हैं, कपड़े बदल देते हैं, अगर आप कपड़ों की तरह मसीह को अपने ऊपर से उतार देंगे, बदल देंगे, तो फिर कभी भी मसीह आप में से नज़र नहीं आएगा। मसीह को पहने ही रखें। जब आप मसीह को पहने ही रखेंगे तो फिर आप जब भी किसी के सामने जाएंगे तो आप में से उसको मसीह नज़र आएगा, क्योंकि आपने मसीह को पहना हुआ है। तो ये हैं बपतिस्मा के फ़ायदे कि जब हम बपतिस्मा लेते हैं, नंबर 1 हम रास्तबाजी को हासिल करते हैं। नंबर 2 हमारे लिए आसमान खुल जाता है। नंबर 3 हम खुदा बाप के प्यारे हो जाते हैं। नंबर 3 हम मसीह में शामिल हो जाते हैं और फिर हम उसकी मौत में शामिल हो जाते हैं। फिर हम उसके साथ दफन हो जाते हैं। फिर वो हमें पहनकर कब्र से बाहर आ जाता है और हमें पहनकर वो आसमान पर चला गया है और बाप के दाहिने हाथ जाकर बैठा है। बपतिस्मा लेने से हम मुकम्मल तौर पर नजात पाते हैं और इसलिए बपतिस्मा हमारे लिए नजात का वसीला बनता है। ये हैं बपतिस्मे के फ़ायदे। और फिर हमने नेक्स्ट देखना है कि मसीह यीशु कैसे बपतिस्मा देते थे, बपतिस्मा देने का तरीका क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बपतिस्मा देने का पहला जो तरीका है कि पानी ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि यूहन्ना कहाँ बपतिस्मा देता था? दरियाए यरदन में बपतिस्मा देता था। तो दरिया में क्या पानी कम होता है? दरिया में पानी ज़्यादा होता है। बाइबल ये बयान करती है वो दरिया में बपतिस्मा देता था। इसका मतलब है दरिया में पानी काफ़ी होता है, ज़्यादा होता है। तो पहले जब भी हमने इस बात को सोचना है बपतिस्मा लेना है तो हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत है। हरगिज़ गिलास के अंदर वो बपतिस्मा नहीं देता था। यूहन्ना गिलास के अंदर नहीं जा सकता था, आज भी कोई भी गिलास के अंदर नहीं जा सकता। तो गिलास वाला कोई बपतिस्मा नहीं है, ना ही कोई छींटे वाला बपतिस्मा है। बाइबल मुकद्दस छींटे वाले बपतिस्मे का कोई जिक्र नहीं करती है। लिहाजा बपतिस्मे के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत है और दरिया में ज़्यादा पानी होता है। इसका हरगिज़ ये भी मतलब नहीं है कि हमें सिर्फ दरिया में ही पानी लेना है। मतलब ये है कि पानी ज़्यादा होना चाहिए जिसके अंदर आप डूब सकें। और फिर मसीह यीशु कैसे बपतिस्मा देते थे? वो भी इसी तरह ही ज़्यादा पानी के अंदर बपतिस्मा देते थे जैसे यूहन्ना ज़्यादा पानी के अंदर बपतिस्मा देता है, वैसे ही मसीह खुदावंद खुद भी बपतिस्मा देते थे। ये भी बाइबल में लिखा है। अगर वर्ष आप देखना चाहें यूहन्ना 3 बाब उसकी 22 और 23 आयत में लिखा है कि यीशु मसीह खुद भी बपतिस्मा देते थे और फिर यीशु मसीह के शागिर्द भी बपतिस्मा देते थे। अगर इसके बारे में आपने पढ़ना है तो अमाल की किताब 8वें बाब की 38 और 39वीं आयत को आप पढ़ सकते हैं कि मसीह खुदावंद के शागिर्द भी बपतिस्मा देते हैं। और फिर एक वाक़या भी बड़ा ज़बरदस्त है कि फिलिप्पस ने हबशी खोजा को बपतिस्मा दिया। तो जब वो जा रहे थे तो उनको एक तालाब नज़र आया पानी का और वो दोनों पानी के अंदर उतरे। ये लफ्ज़ इसी तरह लिखे हुए हैं कि वो दोनों पानी के अंदर उतरे। तो आप सोच सकते हैं जब दोनों पानी के अंदर उतरे हैं तो पानी कम नहीं है, पानी ज़्यादा है और वहाँ पर उसने हबशी खोजा को बैप्टाइज दिया है। ये है बपतिस्मा देने का तरीका। इसमें एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब बपतिस्मा दिया जाता था तो उस वक़्त यूहन्ना कुछ बोलता था। जब इस तरह बैप्टाइज दिया जाता है तो खादम कोई अपने मुंह से कुछ अल्फाज बोलता है और जब यूहन्ना बपतिस्मा देता था तो वो क्या अल्फाज बोलता था? आप में से कोई मुझे बता सकता है?
کیا الفاظ بولتا تھا؟ جب یوحنا بیپٹائز دیتا تھا تو یوحنا کہتا تھا کہ جو میرے بعد آنے والا ہے اس پر ایمان لانا، اور یوں کہہ کر وہ بیپٹائز دے دیتا تھا. یعنی بیپٹائز وہ پھر کس کا کہلاتا تھا؟ وہ یوحنا کا بیپٹائز کہلاتا تھا. جو بیپٹائز دیتا تھا اسی کے نام سے وہ بیپٹائز منسوب ہوتا تھا. جو شخص بیپٹائز دیتا تھا اسی کا وہ بپتسمہ کہلاتا تھا. اس لیے جب یوحنا بپتسمہ دیتا تھا تو اپنی زبان سے کہتا تھا کہ جو میرے بعد آنے والا ہے، جو میرے پیچھے آنے والا ہے اس پر ایمان لانا، اور یوں وہ بیپٹائز دے دیتا تھا، اور یہ یوحنا کا بپتسمہ کہلاتا تھا. یوحنا کا بپتسمہ کہلاتا تھا. اب جب مسیح خداوند بپتسمہ دیتے تھے تو وہ کیا بولتے تھے؟ یسوع مسیح جب بپتسمہ دیتے تھے تو وہ کیا بولتے تھے؟ یسوع مسیح جب بپتسمہ دیتے تھے تو وہ بولتے تھے باپ اور بیٹا اور روح القدس کے نام میں. اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صرف یسوع نام میں بپتسمہ دینا چاہیے، لیکن یاد رکھیں یسوع نام میں بپتسمہ جو لکھا ہوا ہے وہ یہی ہے. جیسے یوحنا کا بپتسمہ جو وہ بولتے ہوئے جب دیتا تھا تو کیا بولتا تھا؟ جو میرے بعد آنے والا ہے، جو میرے پیچھے آنے والا ہے اس پر ایمان رکھنا، اور یہ یوحنا کا بپتسمہ کہلاتا تھا. یعنی بپتسمہ دیتے وقت وہ کچھ اور بولتا تھا اور وہ یوحنا کا بپتسمہ کہلاتا تھا. اسی طرح جب یسوع مسیح بیپٹائز دیتے تھے تو وہ باپ اور بیٹا اور روح القدس بولتے تھے، اور یہ بپتسمہ کس کے نام سے تھا؟ یہ یسوع مسیح کے نام کا کہلاتا تھا. اسی لیے یسوع مسیح نے شاگردوں کو بھی بولا کہ ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو یسوع مسیح کے شاگرد بھی جب بپتسمہ دیتے تھے تو وہ اسی طرح باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیتے تھے، اور کیونکہ وہ بپتسمہ یسوع کے نام کا کہلاتا تھا. یسوع کے نام کا کیوں کہلاتا تھا؟ کیونکہ یسوع کے طریقہ کا تھا، اس لیے یسوع کے نام کا کہلاتا تھا. یعنی بپتسمہ یسوع کا تھا اور اس کے پیچھے بولا کیا جاتا تھا؟ باپ اور بیٹا اور روح القدس. جس طرح کہ بپتسمہ یوحنا کا تھا پر بولا پیچھے کیا جاتا تھا؟ میں تمہیں اس پر ایمان لانا جو میرے بعد آتا ہے. یعنی بپتسمہ یوحنا کا اور بولا پیچھے کیا جا رہا ہے؟ اس پر ایمان لانا جو میرے بعد آتا ہے. اور یہاں پر بپتسمہ یسوع کا ہے لیکن بولا کیا جا رہا ہے؟ باپ، بیٹا اور روح القدس. بہت سے لوگ اس کنفیوژن میں پھنسے ہوئے ہیں کیونکہ اعمال کی کتاب میں لکھا ہے یسوع نام کا بپتسمہ، یسوع کے نام سے بپتسمہ. تو یسوع والا، یسوع کے نام کا، یسوع کا بپتسمہ وہی ہے جس کے پیچھے بولا یہ جائے گا باپ، بیٹا اور روح القدس. یہ یسوع کا بپتسمہ ہے. جیسے یوحنا کا بپتسمہ اور اس کے پیچھے بولا یہ جاتا تھا کہ اس پر ایمان لانا جو میرے بعد آنے والا ہے. تو بپتسمہ یوحنا کا پر بولا کچھ اور جا رہا ہے، پر بپتسمہ یسوع مسیح کا اور بولا کچھ اور جا رہا ہے. اس بات کو ہی لوگ سمجھ نہیں سکے، اور یہ اس طرح بپتسمہ ہے جو استباغ دیا جاتا ہے. اور اس کے لیے ہم دیکھیں گے یوحنا کے بپتسمے کے بارے میں اور بھی اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو 19 اعمال کی کتاب اس کا 19 باب اور اس کا چوتھی آیت ہے. اعمال 19 اور اس کی چوتھی ورس کو اگر آپ پڑھتے ہیں تو یہ باتیں وہاں پر لکھی ہوئی ہیں. وہ بپتسمہ تو یوحنا کا تھا مگر وہ کیسے دیتا تھا یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے چوتھی آیت میں. 19 اعمال 19 اس کی چوتھی آیت میں، پس اسے دیکھنے کے لیے آگے دوڑا. اعمال کی کتاب اعمال 19 باب میں جی میں دوسری آیت سے پڑھ رہا ہوں. ان سے کہا کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ انہوں نے اس سے کہا کہ ہم نے تو سنا بھی نہیں کہ روح القدس نازل ہوا. اس نے کہا پس تم نے کس کا بپتسمہ لیا؟ یہاں پہ کوسچن کیا گیا، پوچھا گیا کہ تم نے کس کا بپتسمہ لیا؟ انہوں نے کہا یوحنا کا بپتسمہ. تو یوحنا کا بپتسمہ یوحنا کیسے دیتا تھا؟ آگے دیکھیں لکھا ہوا ہے. پلوس نے کہا یوحنا نے لوگوں کو یہ کہہ کر توبہ کا بپتسمہ دیا کہ جو میرے پیچھے آنے والا ہے اس پر یعنی یسوع پر ایمان لانا.
تو وہ یہ بول کر بپتسمہ دیتا تھا کہ جو میرے پیچھے آنے والا ہے اس پر ایمان لانا، اور یہ بپتسمہ کس کا تھا؟ یوحنا کا۔ اب مسیح کا جو بپتسمہ تھا کہلاتا وہ مسیح کے نام سے تھا، یسوع نام سے کہلاتا تھا، پر بولا کیا جاتا تھا؟ باپ، بیٹا اور روح القدس۔ تو یہ فرق ہے یسوع کے بپتسمے کا اور یوحنا کے بپتسمے کا۔ نیکسٹ دیکھیں جی، اس کو میں کلوز کر رہا ہوں۔ بپتسمہ ہمیں کب لینا چاہیے؟ بہت لوگ بچوں کو بپتسمہ دیتے ہیں، جو کہ بچوں کا بپتسمہ یہاں پہ نہیں ہے۔ سنیے وہ بچوں کو کیوں بپتسمہ دیتے ہیں۔ وہ بچوں کو بپتسمہ اس لیے دیتے ہیں کہ ان کے اندر ایک خوف ہے کہ اگر بچے کی ڈیتھ ہو جائے تو وہ مسیح کے ساتھ شامل نہیں ہے۔ ان کے پیچھے خوف ہے، وہ خوف زدہ ہیں کہ اگر بچے کو بپتسمہ نہیں دیا جائے گا تو وہ مسیح کے ساتھ شامل نہیں ہے۔ میری بات سنیے، دنیا کے کرسچنوں بچوں کی بات نہیں میں کر رہا، دنیا کے سارے بچوں کی میں بات کر رہا ہوں، چاہے کوئی سکھ ہے، ہندو ہے، کرسچن ہے، مسلم ہے، یہودی ہے، دنیا کے سارے بچے بادشاہی کا حصہ ہیں۔ یسوع مسیح نے ان کے مروسی گناہ معاف ہو گئے، یسوع مسیح کی قربانی کے وسیلہ سے مروسی گناہ جو ماں باپ سے ان کے اندر ہیں وہ معاف ہو گئے، اور ان کا اپنا گناہ ہے ہی نہیں ہے، تو وہ کہاں جائیں گے؟ تو ان کو بپتسمہ دینے کی ضرورت ہے؟ نہیں۔ تو دنیا کے سارے بچے کہاں جائیں گے؟ وہ فردوس میں جائیں گے، وہ خدا کی بادشاہی کے مالک ہیں۔ لیکن لوگوں کے پیچھے خوف یہ ہے، جو بپتسمہ بچوں کو دیتے ہیں وہ اس لیے دیتے ہیں کہ ان کے پیچھے خوف ہے، وہ کہتے ہیں یہ مسیح میں شامل نہیں ہے۔ ارے وہ تو پہلے ہی بادشاہی میں شامل ہے، ان کو تو بپتسمے کی ضرورت ہے ہی نہیں ہے۔ اگر کسی بچے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو وہ آلریڈی بادشاہی کا حصہ ہے۔ یسوع مسیح نے بھی یہ کہا کہ آسمان کی بادشاہی بچوں کی ہی ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی۔ تو بچوں کا کوئی بیپٹائز نہیں ہے، بچے آلریڈی بادشاہی کا حصہ ہیں۔ یسوع مسیح نے ان کے مروسی گناہ ختم کر دیے، اور اپنا ان کا کوئی طبعی گناہ ہے ہی نہیں ہے، تو وہ کہاں جائیں گے؟ وہ بادشاہی میں حصہ ہے ان کا، وہ بادشاہی میں جائیں گے۔ اس لیے بچوں کو کوئی بیپٹائز نہیں ہے۔ بائبل اس کے بارے میں خاموش ہے، اور اس کے بارے میں ہمیں کسی سے بھی کوئی بحث کرنی نہیں چاہیے۔ نیکسٹ ہے کہ اب کب بیپٹائز دینا چاہیے اور کن لوگوں کو بیپٹائز دینا چاہیے۔ کب کی بات آتی ہے تو وہ بچے جو 8 سال یا 9 سال کے، سنیے، وہ بچے جو 8 یا 9 سال کے ہو گئے ہیں، اور وہ لوگ بیپٹائز لے سکتے ہیں جو نیکی اور بدی کو پہچان گئے ہیں۔ بچہ کب تک بچہ ہوتا ہے؟ کیونکہ بچوں کو ہم نے بیپٹائز نہیں دینا، تو بچہ کب تک بچہ ہوتا ہے، یہ بات بھی بڑی اہم ہے، یہ جاننا بڑا ضروری ہے کہ کب تک یہ بچہ ہے کہ اس کو بیپٹائز نہ دیا جائے۔ بچہ کب تک بچہ ہے؟ بچہ اس وقت تک بچہ ہے جب تک وہ نیکی اور بدی کو سمجھ نہیں سکتا، اور اگر 8 سال کا بچہ ہی نیکی اور بدی کو سمجھتا ہے کہ یہ کیا ہے تو پھر اس کو بیپٹائز دینا چاہیے۔ 8 سال کے بچے کو جو نیکی اور بدی کو سمجھتا ہے اس کو بیپٹائز دینا چاہیے۔ اس لیے، اور یہ ہو گیا کہ بچوں کو دینا ہے اور کب دینا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہو گیا کہ بپتسمہ کب لینا چاہیے۔ کب لینا چاہیے؟ لینے کا وقت ہے۔ لینے کے وقت کے بارے میں اعمال کی کتاب 16واں باب نکالیں، یہ لاسٹ حوالہ میں پڑھ رہا ہوں، اس میں بہت کچھ میں نے شارٹ کر دیا ہے، لیکن پھر بھی میں لاسٹ ضرور پڑھنا چاہوں گا۔ اعمال کی کتاب 16واں باب نکالیے گا جلدی سے۔ اگر اس کے بارے میں کسی کو کوئی کوسچن ہو تو بعد میں مجھ سے بات کر سکتا ہے۔ جی، اعمال کی کتاب اور اس کی 31 نمبر 31 نمبر ورس سے میں پڑھ رہا ہوں، لکھا ہے کہ یہ اس دروگا کی بات ہو رہی ہے جو قید خانے کے اوپر دروگا تھا، جہاں پر پولس اور سلاس قید میں تھے، وہ بات کر رہا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے، اے صاحبو میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ دیکھیں اس کا سوال اتنا زبردست ہے، اس کا سوال اتنا خوبصورت ہے، وہ اپنی زندگی کی بات کر رہا ہے کہ میں کیا کروں، اے صاحبو میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ وہ اپنی نجات کی بات کرتا ہے، اور آج کرسچن اپنی نجات کی بات نہیں کرتا۔ آپ کو اپنی نجات کی فکر کرنی چاہیے، اور یہاں پہ دیکھیں وہ اپنی نجات کی فکر کر رہے ہیں اور کہتے ہیں، اے صاحبو میں کیا کروں کہ نجات پاؤں۔ انہوں نے کہا خداوند یسوع پر ایمان لا۔ کیا کہا؟ خداوند یسوع پر ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ۔ تو یہاں پر تو بپتسمے کا ذکر ہی نہیں ہے۔
یہاں پر تو لکھا ہے تو ایمان لا اور تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا، پر اگر آپ مرکز کی انجیل پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ تو اس کا مطلب ہے جب تو یسوع پر ایمان لائے گا تو پھر دوسرا کام ہے تو بپتسمہ لے تو پھر تیری نجات پکی ہے، تیری نجات ڈن ہے۔ پر یہ بپتسمہ لینے کے بعد جو خالص نیت سے خدا کے ساتھ رہنا ہے یہ کبھی نہیں بھولنا، یہ بپتسمے کے ساتھ خالص نیت سے خدا کے ساتھ چلنا یہ کبھی نہ بھولیں، یہ آپ کی نجات کا سبب ہے۔ 32 نمبر آیت دیکھیں، انہوں نے اس کو اور اس کے سب گھر والوں کو خداوند کا کلام سنایا۔ اب آدھی رات کو جب آدھی رات ہوئی تو تبھی وہاں پر بھونچال آیا تھا نا، وہ لوگ وہاں سے نکلے تو آدھی رات کو دروگا ان کو کہاں لے گیا؟ اپنے گھر لے گیا، اور گھر جا کر دروگا نے کیا کیا؟ گھر جا کر ان کے زخم دھوئے اور پھر آدھی ہی رات کو اپنے بچوں کو اس نے اٹھایا۔ غور سے سنیں، اپنے گھرانے کے خاندان کے لوگوں کو اس نے اٹھایا اور آدھی رات کو اس نے سارا انتظام کیا، آدھی رات کو خداوند کا کلام سنایا، آدھی رات کو خداوند کا کلام، خدا کے خادموں نے آدھی رات کو اس گھرانے کو خدا کا کلام سنایا۔ اور 33 نمبر آیت دیکھیں، اور اس نے رات کو اسی گھڑی انہیں لے جا کر ان کے زخم دھوئے اور رات کو اسی وقت اپنے سب لوگوں سمیت بپتسمہ لیا۔ آدھی رات کو، وقت کو ضائع کیے بغیر، آدھی ہی رات کو قید خانہ سے آئے، گھر میں کلام سنا، بپتسمے پہ کلام سنایا گیا ہوگا کیونکہ انہوں نے بپتسمہ دیا تو ڈیفینیٹلی انہوں نے ایمان پہ بپتسمے پہ کلام سنایا، اور آدھی ہی رات کو وقت ضائع کیے بغیر ان کو بیپٹائز دیا۔ انہوں نے کہا بھی ہمیں ابھی بیپٹائز دو۔ تو بیپٹائز جب کسی کو سمجھ آ جائے تو اس کو وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس کو فوراً بیپٹائز لینا چاہیے۔ اب خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ اگر اب تک ہم زندہ ہیں اور اب تک ہم نے بیپٹائز نہیں لیا تو ہمیں وقت ضائع کیے بغیر بیپٹائز لینا چاہیے۔ تو ایک لڑکی کو جب ایک خادم بول رہا تھا کہ بیٹا بیپٹائز لے لو تو اس نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے پال صاحب میں بیپٹائز لے لوں گی۔ نیکسٹ سنڈے آئی تو پاسٹر صاحب نے اسے پھر کہا کہ بیٹا آپ کو بیپٹائز لینا چاہیے، تو اس نے کہا میں اگلے سنڈے، یہ ڈائری پہ اس نے لکھ کے دکھایا، یہ دیکھیں میں نے لکھ لیا ہے، اگلے سنڈے میں کیا کروں گی، میں بیپٹائز لوں گی۔ اور جیسے وہ چرچ سے باہر نکلی روڈ پہ گئی اور ایکسیڈنٹ ہوا اور فنش، اس کو بیپٹائز لینے کا موقع نہیں ملا۔ بہت دفعہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابھی نہیں پھر کبھی، ابھی نہیں پھر، تو یہ بہت غلط ہے ان کے لیے کہ اگلے ہی دن کا ہم میں سے کسی کو نہیں پتا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو جائے۔ لیکن ہمیں جب سمجھ آ جائے کہ بیپٹائز اس قدر اہم ہے، اس کے پیچھے کتنی بلیسنگز ہیں، کتنی اس کے لیے برکتیں ہیں، تو ہمیں بیپٹائز کو کھونا نہیں چاہیے، اپنی زندگی میں جلد از جلد اس کو ہمیں لینا چاہیے، پورا کرنا چاہیے۔ کبھی بھی اس ٹائم کو، اس وقت کو آپ ضائع نہ کریں۔ آمین۔ کتنے لوگوں کو اس کی سمجھ آئی ہے اور کتنے لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک بیپٹائز لیا نہیں ہے؟ جنہوں نے بیپٹائز نہیں لیا اپنا ہاتھ کھڑا کریں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ کتنا اہم ہے، کتنا ضروری ہے، تو پھر آپ کو بیپٹائز جلد لینا چاہیے اور وقت نہ ضائع کیجیے، کیونکہ کسی شخص کو کوئی پتہ نہیں کہ اس کی زندگی کے ایام کب ختم ہونے والے ہیں۔ تو اس سے پہلے کیا بیپٹائز لیں۔ ہاں، ایک اور لوگ بات کرتے ہیں کہ اس ڈاکو نے بھی بیپٹائز نہیں لیا تھا، لیکن یاد رکھیں وہ ڈاکو صلیب پر تھا اور وہاں سے اس کو اترنے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ یسوع پر ایمان لایا صلیب کے اوپر ہی، تو رومی اس کو اترنے نہیں دیں گے، اس کو مارنے کے لیے صلیب پر لٹکایا ہوا ہے۔ اس لیے اس کے پاس تو وقت نہیں تھا، اس کے پاس تو ٹائم نہیں تھا۔ میرا خیال ہے آپ میں سے کوئی صلیب پر نہیں لٹکا ہوا کہ آپ یہ کہیں کہ وہ صلیب پر اس نے تو نہیں بیپٹائز لیا تھا، تو وہ تو اس کی سچویشن ہے، وہ تو حالت ہے، آپ اس حالت میں نہیں ہیں، آپ اس حالت میں نہیں ہیں۔ اس نے نہیں بیپٹائز لیا، وہ تو اتر نہیں سکا صلیب سے، اس کو تو موقع ہی نہیں ملا، اس کو تو ٹائم ہی نہیں ملا۔
وہ ادھر یسوع پر ایمان لایا اور یسوع نے کہا آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، کیونکہ وہ بیپٹائز لے نہیں سکتا تھا۔ لیکن آپ اس طرح کی مشکل میں نہیں ہیں، اس طرح کی پریشانی میں نہیں ہیں، آپ کو ضرور لینا چاہیے۔ آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ ہاللیلویہ۔ باہر کسی کو چنگی سمجھ آ گئی ہے؟ سانو نہیں آئی۔ ہاللیلویہ۔